जरा सुनिएगा। अब एक तरफ अमेरिका अमन का दाई बनने की कोशिश करता है और दूसरी तरफ इसराइल को हथियार, हिमायत और खामोश रजामंदी से जंग की आग भड़काने में शरीक भी है। अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर अमेरिका वाकई अमन चाहता है, अगर वाकई अमन चाहता है, तो क्यों इसराइल के जंगी जुनून पर लगाम नहीं लगाता? अब तू गया बेटा, अब तू गया, देख तेरी औकात मैं दिखाता हूँ तुझे। अभी कहा जा रहा है कि ये थिएटर जो है वॉर का ये बड़ा हो सकता है और इसमें पाकिस्तान की नाम जा रहा है कि पाकिस्तान की इसमें इन्वॉल्वमेंट होगी। क्वाइट एम्बैरेसिंग फॉर इंडिया। देखिए, भारत अपने बायलैटरलिज्म के जो मौक़िफ़ है उससे तो नहीं हटेगा। जाहिर है वो एक बड़ा मुल्क है, और बड़ा मुल्क क्या हो, हमने देखा कि ईरान के साथ सब कुछ करके मजबूर नहीं कर सकते, तो जाहिर है खुदा न ख्वास्ता इसके बाद उसकी एडवेंचर, उसकी दूसरा निशाना पाकिस्तान हो सकता है। खुदा न खास्ता अगर रजीम चेंज होता है अंडर इजरायली ऑस्पिसेस, दैट मींस इजराइल का बॉर्डर इज ताफ्तान एंड इंडो इजराइल एक्सेस इज देयर, सो इट्स अ डायरेक्ट सिक्योरिटी थ्रेट टू पाकिस्तान। जनाब, यही वो फौज है, उसके सिपह सलार है जिन्होंने हिंदुस्तान को शिकस्त भी दी। हम याद रखें, ही रिस्पेक्ट्स पावर, ही रिस्पेक्ट्स जो दबंग लोग हैं। वो प्रोटोकॉल की परवाह नहीं करता, वो बंदा देखता है कि बंदे में जान कितनी है। और इनको ये नहीं समझ में आ रहा कि 3 बार तो लोगों को पहले धोखा मिल चुका है। तुम्हें आयूब खान ने वही डिनर करा था, आयूब खान और आयूब खान ने तुम्हारी जेब काटी थी। वही जियाउल हक ने डिनर करा था तो रोनाल्ड रीगन के साथ, जिसका तुम छाती पीटते हो ना। 80,000 लोग मर गए पाकिस्तानियों के हमारे वॉर ऑन टेरर में, 80,000, ये सब डिनर का ही है। मोदी जी ने और बेंजामिन नेतन्याहू ने मिलकर तोड़ दिया। देयर इज नथिंग कॉल्ड इस्लामिक बॉम्ब, दैट इज ऑल अ हिस्ट्री। 50 सालों तक उम्मत का फुद्दू बनाने वाला पाकिस्तान आज कहता है इस्लामिक बम तो मेरे लिए, मेरा डिटरेंस मेरे लिए, तुम्हारे लिए थोड़ी ना। तो भैया जो तुम खैरात बटोर रहे थे इस्लामिक बम के नाम पे, वो क्या था? हिंदुस्तान तो कहता है कि पाकिस्तान दहशतगर्दी फैला रहा है। वो कह रहा है पाकिस्तान। आपने ये जो आपने जितना क्लियर किया ना इस मुलाकात को, मेरा नहीं ख्याल किसी और आपने हु इज द बॉस, हु इज द डिसीजन मेकर, हु इज दिस गाय। तो दोस्तों, पाक मीडिया में बातें हो रही हैं कि भारत एक बहुत ही बड़ा मुल्क है और वो अपने हितों को लेकर के पीछे नहीं हटेगा। और वहीं ट्रंप ने ईरान को दे दी है धमकी। वीडियो को पूरा लास्ट तक देखेंगे, फिर बात करेंगे इस वीडियो के बारे में। चलिए वीडियो स्टार्ट। इस वक्त तो हमारी सबसे बड़ी कामयाबी ये है कि हमने मुज़ाकरात को भारत की और मोदी की शेड़ बना दिया है। और उससे भी दिलचस्प बात ये हुई है, वो जिस तरह क्लास में एक बच्चा होता है ना, जो सब कुछ छेड़ता है और बाज़ोकात वो किसी के पीछे पड़ जाता है, तो हमारे हाथ वो ट्रंप उस छेड़ू बच्चे की शक्ल में आ गया है जो इंडिया के पीछे लगा हुआ है। और आगे आगे इंडिया है और पीछे पीछे ट्रंप है। इट्स क्वाइट एम्बैरेसिंग फॉर इंडिया। देखिए, भारत अपने बायलैटरलिज्म के जो मौक़िफ़ है उससे तो नहीं हटेगा। जाहिर है वो एक बड़ा मुल्क है, और बड़ा मुल्क क्या हो, हमने देखा कि ईरान के साथ सब कुछ करके मजबूर नहीं कर सकते, तो जाहिर है किसी को मजबूर करके तो मुसालियत पर नहीं लाया जा सकता। ये तो अकल भारत को खुद होनी चाहिए कि ना वो बायलैटरलिज्म से पाकिस्तान के साथ अपने मसाइल हल करने को तैयार है, और ना ही वो मुसालियत का रास्ता अख्तियार करने को तैयार है। और इसका नुकसान भारत को हो रहा है, और उसके अपने सियासतदान कह रहे हैं। राहुल कह रहा है कि तुमने पाकिस्तान और चीन को इतना करीब कर लिया है जो हमारे लिए ख़तरनाक है। उसके एक्सपर्ट्स कह रहे हैं कि आर्टिकल 370 को रिवोक करने के बाद 2019 में भारत और चीन के दरमियान में खतरनाक हद तक दूरी आ गई है। तो कोई हमें मसला नहीं है इस वक्त, कोई हमें खतरा नहीं है। अगर भारत बात नहीं करना चाहता तो पाकिस्तान के लिए कोई मसला नहीं है। पाकिस्तान को अलबत्ता एक अखलाकी एक बर्तरी पूरी दुनिया की कम्युनिटी में मिल गई है कि हम बात करना चाहते हैं, हम मसले को हल करना चाहते हैं, हम जंगे नहीं चाहते। तो भारत खुद अपने आप को एक्सपोज कर रहा है, और पाकिस्तान की जो सफारती सलाहियत है और जो सफारती अहमियत है वो बढ़ रही है। अदरवाइज कोई हमारे लिए मसला नहीं है, गेम उलट चुकी है। हमें आइसोलेट करने की हर कोशिश भारत की नाकाम हो चुकी है। अब अगर वो का सारा तेहरान में जितने भी लोग हैं, बल्कि ईरान में, वो सब के सब इवैक्यूएट कर जाएं, छोड़ दें ईरान से निकल जाएं, चले जाएं। ये क्या होने जा रहा है? ये वार्निंग्स ऐसी हैं जो हमें बता रही हैं कि अगले चंद घंटों में क्या होने जा रहा है। और आपको पता है कि प्रेसिडेंट ट्रंप ने क्या वार्निंग दी है? प्रेसिडेंट ट्रंप ने ये कहा है कि ऑल ऑफ तेहरान शुड इवैक्यूएट इमीडिएटली, कि सारे का सारा तेहरान में जितने भी लोग हैं, बल्कि ईरान में, वो सब के सब इवैक्यूएट कर जाएं, छोड़ दें ईरान से निकल जाएं, चले जाएं। ये क्या होने जा रहा है? यही वजह है कि मैंने कहा कि इस वक्त जो है ये शो करना बहुत जरूरी है, क्योंकि हो सकता है कि अगले चंद घंटों के अंदर और उसके बाद दुनिया का आपको नक्शा कुछ और नजर आए। देखिए, इस वक्त ये कहा जा रहा है कि इजराइल एक बड़ा स्टेप लेने जा रहा है, इजराइल एक बहुत बड़ा कदम उठाने जा रहा है।
اور اسرائیل کیا قدم اٹھانے جا رہا ہے، اس میں ایک تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اسرائیل یہ کہہ رہا ہے، یعنی نیتن یاہو نے یہ کہا ہے کہ وہ خامنائی کو نہیں چھوڑیں گے، خامنائی کو مارنے جا رہے ہیں، یعنی نیتن یاہو خامنائی کو مارنے جا رہا ہے. اور یہ کوئی بعید بھی نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ نہیں ہو سکتا، مجھے لگتا ہے کہ ایسا ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں کئی دن سے اپنے شوز میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ وہ دن بہت قریب آنے والا ہے کہ جب آیت اللہ خامنائی کو مار دیا جائے گا. پاکستان سے بات نہیں کر رہا تو خود کو اب ڈپلومیٹیکلی پاکستان سے آئسولیٹ کر رہا ہے، اپنا نقصان کر رہا ہے. ٹھیک ہو گیا. افتخار صاحب، کیا واقعی امریکہ نے اپنے یا اپنے اتحادیوں کے مفادات کے لیے ایشیا، یورپ، لاطینی امریکہ یا افریقہ میں بات کی جائے مسائل کے حل کے لیے کبھی بھی کوئی پیشکش نہیں کی سالسی کی، یا مجبور نہیں کیا سالسی کی اس پیشکش کو ماننے کے لیے؟ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک طرف وہ خود کہتا ہے کہ مجبور نہیں کیا جا سکتا، ٹھیک ہے، اور ایک طرف ایران کے معاملے میں اس کا رویہ کچھ اور ہے. میں نے ایک ہی دن ایک ہی وقت پر وہ دو مختلف موقف اختیار کیے بیٹھے. اب ہندوستان نے جو حرکت 370 کے بعد کی ہے تو آپ یقین کریں کہ میرے لیے اس نے ایک راستہ کھول دیا کہ جو ایل او سی ہے اس کو میں نہ تسلیم کروں، کیونکہ میں ایل او سی کو تب تسلیم کرتا جب شملہ معاہدے کو میں تسلیم کرتا مکمل طور پہ. کہ شملہ معاہدے میں جو پوزیشن تھی کشمیر کی وہ 370 سے مختلف تھی. ٹھیک، یہاں پر وہ فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر کی تعریف بھی کر رہے ہیں کہ ایکسٹریملی انفلوئنشل رہے پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ اور معاملے کو رکوانے کے لیے. میجر کہا گیا ہے کہ میجر 2 ایٹمی قوتیں ہیں. شکر ہے اس کو تو مان لیا گیا. لیکن میں آپ کو سیدھی سی بات بتاؤں، سالسی کی پیشکش کر سکتے ہیں، مجبور نہیں کر سکتے. بالکل ویسے ہی جیسے اس سے پہلے حماس کے جو لیڈر تھے جس میں اسماعیل ہنیہ اور بہت سارے نام، ان کو مارا گیا، اور وہ چاہے بنکرز میں جا کے چھپے، چاہے وہ بہت اندر زمین کے اندر دھس گئے کہیں پر جا کر، لیکن پھر بھی ان کو نہیں چھوڑا گیا. اسرائیل کے پاس جو ٹیکنالوجی ہے اس کا مقابلہ ایران نہیں کر سکتا، لیکن پھر بھی اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ اسرائیل کا اتنی بڑی طاقتوں کے ساتھ مقابلہ کرنا ایک اکیلے کوئی اتنا آسان کام نہیں تھا اور نہیں ہے. دیکھیں، ایک تو یہ بات پریزیڈنٹ ٹرمپ نے کیا کہا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ سب لوگ ایویکویٹ کر جائیں فوری طور پر. میں آپ کو ایگزیکٹلی اگر آپ کو بتاؤں نا تو پھر آپ کو پتا چلے گا کہ یہ کیا بات ہوئی ہے. جیسے 300,000 تو کہے ہیں نیتن یاہو نے، اسرائیل نے، کہ فوراً وہاں سے نکل جائیں. اچھا، جو تہران کی سڑکیں ہیں، جو راستے ہیں، ان کی جو اس وقت نقشے سامنے آ رہے ہیں اس میں دیکھا جا سکتا ہے کہ وہاں پہ ٹریفک جام ہے، کیونکہ لوگ جو ہیں وہ دھڑا دھڑ گاڑیوں میں بیٹھ کر بھاگ رہے ہیں وہاں سے. دوستو، آپ لوگوں نے دیکھا کہ کیسے پاکستانی میڈیا میں انڈین میڈیا کو لے کر کے اور انڈیا، امریکہ اور اسرائیل، ایران کو لے کر کے باتیں ہو رہی ہیں. دوستو، آپ لوگ جانتے ہیں اسرائیل اور ایران کے بیچ یہ جو یدھ چل رہا ہے، اس میں ٹرمپ اور بھارت کی بھی بہت ہی بڑی بھومکا بتائی جا رہی ہے پاکستانی میڈیا میں. اور دوستو، وہی پاکستانیوں کا یہ بھی کہنا ہے کہ بھارت ایک بڑا ملک ہے اور وہ پیچھے نہیں ہٹے گا اپنے ہتوں کو لے کر کے. ساتھ ہی دوستو، پاکستانی لوگوں کچھ خواب ہیں جن کا کہنا ہے کہ بھارت اگر پاکستان سے سبند بگاڑتا ہے تو اس میں نقصان بھارت کا ہوگا، نہ کہ پاکستان کا. یہ تو دوستو دنیا جان رہی ہے کہ نقصان کس کا ہوگا. جو دنیا بھارت کے پیچھے پڑی ہوئی ہے، بھارت سے سبند سدھارنے کے چکر میں پاکستان وہی بھارت سے سبند بگاڑ رہا ہے اور پھر سدھارنے کی کوشش کرتا ہے. لیکن بھارت کا سیدھا کہنا ہے کہ آتنکواد اور بات ایک ساتھ نہیں ہو سکتی ہے. ساتھ ہی دوستوں، ٹرمپ نے ایران کو کہا ہے کہ تہران خالی کرنے کو پھر ایک بار کہہ دیا ہے، جس کے بعد ہڑکم مچا ہوا ہے. یہ آخرکار کیا ہونے والا ہے؟ اور دوستوں، آنے والے سمے میں بہت ہی کچھ بڑا ہونے والا ہے، اس لیے آپ لوگ بھی سترک رہیے گا. ساتھ ہی آپ لوگ اپنے چینل میرا ہندوستان نیوز کو بھی سبسکرائب کر لینا اور بیل آئیکن کو آل پہ کر لینا، جس سے میں جو ویڈیو ڈالوں گا ان کو نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں گے. تو ویڈیو یہیں پر سماپت کرتے ہیں، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو پہ. جے ہند.